अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जदीद नूरानी कायदा के प्लेटफॉर्म यूट्यूब चैनल पर आपको एक बार फिर खुश आमदीद। नून साकिन और तनवीन के 4 कायदे हैं: इजहार, इख्फा, इकलाब और इदगाम। आज 4 कायदे आपको हमने सिखाने हैं ताकि आप अहबाब को खुद से कुरान पाक में कहीं भी ये 4 रूल्स आए तो आपको बिला झिझक इन्हें पढ़ना आ सके। आइए सबक का आगाज करते हैं। याद रहे, नून साकिन और तनवीन के 4 कायदों में से इजहार की मिसालें हम समझेंगे। नून साकिन में और इसके बाद फिर तनवीन में इजहार की मिसालें। अब गौर कीजिए, नून साकिन के बाद हुरूफ हल्की 6 हैं: हमजा, हा, ऐन, हा, गैन, खा। इनमें से खा हम ले रहे हैं, बाकिया हुरूफ आप हमारे जदीद नूरानी कायदा से देख सकते हैं। यहाँ पर गौर कीजिए, नून साकिन के बाद हुरूफ हल्की में से खा आ गया, तो यहाँ पर अब इस ज़बर की वजह से इजहार नहीं होगा और ना ही इस ज़ेर की वजह से इजहार होगा, बल्कि नून साकिन के बाद हुरूफ हल्की में से खा आ गया, तो यहाँ पर हम इसे इजहार करते हुए यानी गुन्ना नहीं करेंगे, जाहिर करते हुए पढ़ेंगे। मिन खौफिन, मिन खौफिन, मिन खौफिन। इसी तरह 2 ज़बर, 2 ज़ेर और 2 पेश के बाद हुरूफ हल्की में से कोई हरफ आए। आइए खा ही का लफ्ज़ हम आपको दिखाते हैं कि तनवीन के बाद हुरूफ हल्की में से खा आ गया तो वहां पर उसे किस तरह पढ़ेंगे। अब यहां पर गौर कीजिए, आइन ज़बर आ, लाम या ज़ेर ली, अली, मीम 2 पेश मुन, अलीमुन। यहां पर 2 पेश की तनवीन है, उसके बाद हुरूफ हल्की में से खा आ गया, तो यहां पर क्या करेंगे हम, अलीमुन खबीरुन। यहां पर हमने इजहार करते हुए पढ़ना है, यानी हमने गुन्ना नहीं करना, जाहिर कर देंगे इसे। अब आइए इख्फा की मिसालें आपको समझाता हूं। गौर कीजिएगा, यहां पर हम इख्फा की मिसालें सीख रहे हैं। याद रहे, नून साकिन और तनवीन के 4 कायदों में से दूसरा कायदा जो हम सीख रहे हैं वो है इख्फा। नून साकिन के बाद हुरूफ इख्फा में से कोई हरफ आ जाए तो वहां पर इख्फा होगा। हुरूफ इख्फा कितने हैं? हुरूफ इख्फा 15 हैं: ता, सा, जीम, दाल, जाल, जा, सीन, शीन, सॉद, दॉद, तौ, ज़ा, फा, कॉफ, काफ। ये हुरूफ इख्फा हैं और इनकी तादाद 15 है। आइए अब एक इसकी मिसाल समझते हैं। अब यहाँ पर देखिए कि आप नून साकिन के बाद हुरूफ इख्फा में से फा आ गया, तो यहाँ पर नून साकिन में इख्फा का कायदा होगा, यानी इख्फा कहते हैं छुपाने को। अब यहाँ पर ये गुन्ना कौन सा होगा? छुपा कर आवाज़ अदा करनी है और इस गुन्ना को गुन्ना ज़मानी कहेंगे। युनफिकु, युनफिकु, युनफिकु। अब इसी तरह हम तनवीन में हरफ फा देखते हैं कि तनवीन में हरफ फा आ जाए तो फिर उसे किस तरह पढ़ना है। आइए गौर करते हैं। यहाँ पर आप बहुत से और अल्फाज भी देख रहे हैं, तनवीन में इख्फा की मिसालें हो रही हैं। यहाँ पर गौर कीजिए कि लाम 2 ज़बर लन की तनवीन के बाद हरफ फा आ गया, तो यहाँ पर भी इख्फा का कायदा होगा। इस लफ्ज़ को किस तरह पढ़ेंगे? सुबुलन फिजाजन, सुबुलन फिजाजन। यहाँ पर जो हुरूफ नहीं पढ़े जाते हमने वो ग्रे कलर दिए हैं। अल्हम्दुलिल्लाह हमारा जदीद नूरानी कायदा 4 कलर आपके लिए तैयार हो चुका है। ये कलरफुल तजवीदी कायदा है, ये 4 कलर नहीं बल्कि 9 कलर में ये तैयार किया गया है। अल्हम्दुलिल्लाह अज़्ज़ व जल, ये बहुत जल्द आपको मार्केट में मुयस्सर होगा। अब गौर कीजिए, हम नून साकिन और तनवीन के 4 कायदों में से तीसरा कायदा सीखने लगे हैं। इस कायदे को
حرف با کی ضرورت ہوتی ہے، صرف حرف با آ جائے۔ نون ساکن یا تنوین کے بعد اگر حرف با آ جائے تو وہاں پر اقلاب ہوتا ہے، یعنی نون ساکن یا تنوین کو میم سے بدل کر غنہ کر کے پڑھتے ہیں، اور اس غنہ کو بھی غنہ زمانی کہتے ہیں۔ اب آئیے مثال سمجھتے ہیں۔ میم نون زیر من، اب اس میم کی آواز ہم نے ابھی نہیں دی، جیسے ہی ہم با عین زبر با پڑھیں گے تو یہ آواز نون کی میم سے کنورٹ ہو جائے گی۔ لفظ کیا پڑھا جائے گا؟ من دال زیر دی، میم بعدی، میم بعدی، پھر پڑھ لیجئے میم بعدی۔ اب اسی حرف با کو تنوین کے بعد دیکھتے ہیں کہ اس میں کیسی کنڈیشن میں اس کی آواز بنے گی۔ اب یہاں پر غور کیجئے، یہ ہے تنوین۔ تنوین کلمے کے آخر میں آتی ہے۔ اب ہم اس کی آواز اگر یہاں تک لفظ ہوتا تو اس کی آواز دیتے کرامن، میم دو زیر من، نون کی آخر میں آواز آتی، لیکن اس نون کی آواز کو ہم نے میم سے کنورٹ کر دینا ہے۔ کیوں کرنا ہے؟ کہ آگے حرف با کی آواز ہم نے نکالنی ہے۔ تو لفظ کیا پڑھا جائے گا؟ کرامن برراتن، کرامن برراتن، پھر پڑھ لیجئے لاسٹ ٹائم کرامن برراتن۔ اب ہم نے یہاں پر تیسرا قاعدہ جو ہے اقلاب کا قاعدہ ہم نے سیکھ لیا ہے یہاں پر۔ اب ہم چوتھا قاعدہ جو نون ساکن اور تنوین کا ہے ادغام، اس کی مثالیں سمجھتے ہیں۔ ادغام کی دو اقسام ہیں، ادغام مع الغنہ اور ادغام بلا غنہ۔ نون ساکن اور تنوین میں جو ادغام ہوتا ہے اس کی دو اقسام ہے، ادغام مع الغنہ اور ادغام بلا غنہ۔ اس وقت سکرین پر آپ ادغام مع الغنہ کی مثالوں کے الفاظ دیکھ رہے ہیں۔ ہم ایک لفظ کو لے لیتے ہیں، میم نون یا زیر می، یہاں پر نون کی آواز سائلنٹ ہوگی اور یا کی آواز کو ہم ظاہر کریں گے، می، یا واو زبر یو، واو لین کا قاعدہ ہوتا ہے، یا واو زبر یو، واو لین کا قاعدہ ہے، یہاں پر لمبا نہیں کریں گے۔ تو اس کی آواز کیسے ہوگی؟ می یومن۔ اب یہاں پر غور کیجئے، ہا دو پیش ہن کی تنوین کے بعد حرف یا جو ہم نے پہلے می یومن میں پڑھا تھا وہی ہم یہاں پر بھی قاعدہ دیکھ رہے ہیں۔ اسی طرح سیم آپ یہاں پر بھی دیکھیں، نون ساکن کے بعد حروف یرملون میں سے یا آ گیا ہے، تو وَمَن یُوقَ، اسی طرح ہم یہاں پر پڑھیں گے وجوہ، ہائے یا دو پیش ہوئیں، وجوہ یومئذ، پھر پڑھ لیجئے وجوہ یومئذ۔ اسی طرح بہت سی اور بھی مثالیں ہم نے یہاں پر تنوین میں ادغام مع الغنہ کی بنائی ہیں، جو قرآن پاک سے الحمدللہ ہم نے کاوش کر کے ان کو ایک جگہ پر اکٹھا کیا ہے۔ آئیے اب ادغام بلا غنہ کی مثالیں سمجھتے ہیں۔ یہاں پر غور کیجئے گا، نون ساکن ہے، نون ساکن کے بعد حروف یرملون کے 4 حروف میں ادغام مع الغنہ ہوتا ہے اور 2 حروف میں ادغام بلا غنہ ہوتا ہے۔ یہاں پر غور کیجئے، یہ آپ کو لام نظر آ رہا ہے اور یہ را نظر آ رہا ہے، تو اس کو کس طرح پڑھیں گے؟ اس نون کی آواز کو ہم نے سائلنٹ کر دینا ہے، ہجوں میں پڑھیں گے، میم نون لام زبر مل، لام الف زبر لا، ملا، اور یہاں پر کیسے پڑھیں گے؟ میم نون را زیر مر، جیسے ہی ہم آپ پڑھیں گے بغیر سپیلنگ کے ڈائریکٹ پڑھیں گے تو اس میم کی آواز کو را سے ملائیں گے، مر ربی، با پر تشدید کی علامت ہے تو یہاں با مشدد میں قلقلہ کبرا ہوگا، انشاءاللہ عز و جل ہم اس کی بھی تفصیل آپ کو سکھائیں گے۔ تو اس لفظ کو کس طرح پڑھیں گے؟ مر ربی، مر ربی۔ اب ہم تنوین میں ادغام بلا غنہ کی 2 مثالیں سمجھتے ہیں، آئیے غور کیجئے۔ مصدقا لما، قاف لام 2 زبر قل،
मुस्वद्दिक़न लिमा। अब गौर कीजिएगा, हमने तनवीन के बाद हरफ लाम की मशक की है कि यहाँ पर इदगाम का कायदा तो होता है लेकिन गुन्ना नहीं होता। और यहाँ पर गौर कीजिए, तनवीन है दो पेश वाली और उसके बाद हरफ रा आ गया। तो रा आने की वजह से हमने यहाँ पर अब इदगाम करना है लेकिन गुन्ना नहीं करना। रऊफुर रहीमुन, रऊफुर रहीमुन। उम्मीद करता हूँ आपको नून साकिन और तनवीन के 4 कायदे समझ आ गए होंगे। मज़ीद इंशाअल्लाह अज़्ज़वजल इनकी एक तफसीली वीडियो जो है वो जारी करेंगे। इंशाअल्लाह आपको कुरान पाक मज़ीद पढ़ना आसान हो जाएगा।